वेलकम टू छोटे परिंदों की दुनिया। उम्मीद है आप सब खैरियत से होगे। मेरा नाम है मोहम्मद समीर और मेरे यूट्यूब चैनल का नाम है छोटे परिंदों की दुनिया। आज मैं आपको दिखाता हूँ अपने परिंदे, जिसका असली मालिक भी आया हुआ है। ये इन परिंदों का असली मालिक बेचारा सफाई वफाई कर रहा है आज पूरे। कॉकटेल वगैरह, ये बेचारा दाना वाना बना रहा सब कुछ इनका तरीके से। एक हम करते हैं और एक ये कर रहा है। इसका तरीका देखो और हमारा तरीका देखो, एक अलग ही है। हम तो पेलते हैं, बाकी ये सब जो मैंने आपको वीडियो के अंदर दिखाया था सब कुछ, ये दाना वाना बना रहा है जिसमें से। ये दाना बना दे 1 मिनट जब तक। यार ये मेरा चूजा बेचारा ये भी फड़कने वाला है, जिसका मैं ज़रा चैलेंज तो आप देखते रही हो। और अभी इसमें कितने बच्चे हैं? तकरीबन इसमें बच्चे हैं अभी। तुम भी नहीं भाग जाना। 3 2 5 बच्चे हैं खाली, जिसमें से ये फाइनली लगा रहा है इसके अंदर कुंडेलियाँ लगा रहा है। और इसमें ये भी डाल रहा है, ये इनके दाने पानी का इंतज़ाम भी कर रहा है। अच्छा इसके बच्चे तो बता दे कितने रहेगा इसमें, कितने होगा इसके? 1 घंटा भी नहीं दिख रहा है इसमें, मेरे को कुछ दिखता ही नहीं है इसके अंदर। अभी ये दाना वो तो डाल रहा है, अभी इसके बाद पानी भी रखेगा ये। फाइनली इसने बना लिया वैसे सब कुछ इनके। अब बस अभी ये रख रहा है खाली, सबका दाना रखेगा, दाना रखने के बाद फिर पानी वगैरह रखेगा। ये हमारा मिट्ठा है, जिसकी बेचारे की अभी कंडीशन बहुत ख़राब है। एक पर इसका निकल रहा है। इसको बाहर निकालने का अदाब है। इसने रोज़ा रखा हुआ है मुझे लग रहा है, अभी नहीं बोल रहा ये देखो रे यार। बाकी माशाल्लाह से इसने डाल दिया ना, अभी सब खा रहे हैं। मैं हूँ ना, मैं खाली सिर्फ पेलता हूँ, ये तरीके से करता है क्योंकि भाई ये शौक ही इसी का था जो मैंने ले लिया। तो अभी बिल्कुल हर चीज़ तरीके से करता है, दाना वाना सब कुछ। मैं सिर्फ भरता हूँ और रखता हूँ खाली। ये देख रहे हो कितने तरीके से इसने सब कुछ रखा है। अभी पानी भी सब कुछ रखेगा तरीके से। ये लोग अपना खा रहे हैं माशाल्लाह से, क्योंकि ये शायद कुंडेले में लेके जाएगा फीड के लिए। और ये भी मतलब इसके भी बच्चे हैं तो ये भी अपने लिए लेके जाएगा। और ये अभी मैडम साहिबा आ रही हैं अभी, सही है। ये भी अभी दोनों ही आ गए। और इसके बाद ये अभी अपनी मस्ती में लगे हुए हैं अभी। भाई कि इनको भी पता नहीं क्या सदमा में लगा हुआ है। अच्छा इसके जो है ना माशाल्लाह से अभी इसके बच्चे हैं ये रेड आइस वाले के। और ये जो है ना अभी खुद ही अपने बच्चों के लिए फीड लेके जाती है, क्योंकि इसका भी नर हमारा से उड़ गया था, हमने नर दूसरा डाला है। तो इसके भी 2 बच्चे हैं, 2 शायद दिखेंगे, वो नहीं दिख रहे शायद, तो इस वजह से। बाकी ये है और अपना लेने की देगा। ये डक्स वगैरह तो तुमने देखी हुई है, डायमंड। अभी इनका दाना नहीं रखा, अभी इनका दाना रखेंगे ना तो ये भी अभी भागते हुए आएंगे। इनको देखो हमारे मुर्गी मुर्गा को कैसे घूम रहा है। ये रहा है अभी, ये दाना पानी रख रहा है इन लोगों को, सब में पानी। बेटा पानी के साथ रूअफ़ज़ा भी डाल देता थोड़ा सा। पानी वानी रख रहा है इन लोगों को ना ये। यार सोच रहा हूँ मैं अपने चूज़ों को खोल दूँ, पर यहाँ फिर ये है कि ध्यान रखना पड़ेगा, क्या आगे पीछे सब जगह भागेंगे। चलो ट्राई करता हूँ खोल के, भाग लेंगे इनके पीछे पीछे। बब्बा शेर, बस चीलों का ध्यान रखना होगा बेचारे। यार 15 थे, 5 बचे। मार रहा है वे। ये तकरीबन इनके 15 थे और अब ये 5 बचे हैं खाली बत्तख के। बेटा तुम्हें क्या हो गया? बीमार शिमार लग रही हो क्या? तुम्हें क्या हो गया? आ गई बार एक और। ये तुम भी चलती हुई आ गई।
اب یہ ہے اب انگڑیاں لے رہے ہیں نا، اتنے بڑے میدان میں آ گئے، پر نظر رکھنا پڑے گی ان کے اوپر. وہ دیکھ کے آئیے چیزیں کھلے میں، کبھی ایسا نہ ہو پیری رکھ دے ان کے اوپر. ان کا بھی بھائی پورا نہیں ہوتا، یہ کبھی یہاں کبھی وہاں، پہلے وہاں سے کھا پی کر آئیں گے، اس کے بعد بھی دیکھو یہ باقی بطخوں کا پورا نہیں ہوتا. ان کو دیکھو ہمارے چنو منو کو، وہ نیچے دیکھ کے چنو منو دو چوزے تھے، 1 2 3 4 5واں کا ہے، وہیں لگا پڑا ہے، 5واں بھی وہیں لگا ہو. بھائی دیکھ کے نیچے. ان کو ہماری بطخوں کا پانی بس جگہ جگہ پہ پانی چاہیے. یہ فی الحال میں ان لوگوں کی چیلے دیکھ رہا ہوں، ایسا نہ ہو ویسا ابھی تک تو نہیں ہے کوئی بھی چیل. وہ دیکھو اس کو، دیکھو کیسے تفریح کر رہا ہے یار. اس کو کیا دکھ گیا یہاں پہ ایسا، پتہ نہیں اس کو کیا دکھ گیا یہاں پہ. وہ چیلیں آ گئیں نا جی، ان کو بند کروں، چیلیں آ رہی ہیں. چلو گے آؤ. اپنی بطخوں کو بھی لے کر آؤ، 1 منٹ. چلو گے، پانی پی لو، پی لو، بلا طریقے سے پانی پی لو. ویسے ان کو جتنا ہی پلا دو کم ہے ان لوگوں کے لیے پانی وانی. ہمارے دیکھ رہے ہو نا اوپر چیلیں آ گئیں، اوپر کافی ساری چیزیں آ گئیں. جبھی میں نے اب ان کو بند کر دو، اس سے بہتر ہے. پانی ان کو رکھ دوں یار 1 منٹ میں نا. لے لو بھائی، رک تو جاؤ. یہ لو بیٹا، کتنا پیو گے پیو. یہ لو پانی یار. بطخوں میں ایک عادت ہے، ان کو کچھ بھی ڈال دو سب کھاتے ہیں، لکڑ شکڑ ان کو سب ہضم ہے. ان لوگوں کو کوئی مسئلہ نہیں ہوتا. ابھی دیکھ رہو، ابھی حالانکہ وہاں سے کھا پی کر آئے ہیں، یہ ان کے پوٹے دیکھ رہو کیسے ہو رہے ہیں، موٹے ہو رہے ہیں اتنے، پھر بھی اس کے باوجود بھی. باقی یہ لوگ بھی اپنا دانہ پانی اب کھا رہے ہیں. تو رمضان چلنے کیا کر رہے ہو یہ. اب یہ لوگ بھی اسٹارٹ ہوگا ان کا. ان کو بھی دانہ وانا رکھ دیا. یہ دیکھ رہو سارے کے سارے اپنا آ گئے. اب یہ انتظار کر رہے ہیں خالی کہ ہمارا کب آئے گا. تو ان کا جو ہول ہے نا ان کی طرف کا، کھانا نہیں کھلا ابھی. یار اس کو نکالو 1 منٹ، یہ مارتا ہے ان کو پاگل چودوں کو. ان کو میں نے باہر نکال دیا کیونکہ یہ اندر جو ہے نا ان چھوٹے والوں کو مرغا مارا میرا بہت مارتا ہے ان لوگوں کو، پاگلوں کو. تو اس وجہ سے چلا میری بطخ کی کہاں ہے بیچاری. چلے یار بیٹا، تو ان کا تو پورا ہی نہیں ہوگا کبھی بھی. بہت کھاتی پیتی ہیں ماشاء اللہ سے. بس بہت ہے، کیونکہ پھر یہ منہ سے نکالتی ہیں واپسی ریٹرن پانی. ان کا نا میں بند کر کے آؤں، ان کو ان کے ساتھ ہی لے آؤں. ابھی 1 سیکنڈ میں ان کو بند کر دوں. ایک کو کھول، یہ نا میں نے ان کو بند کر دیا تھا. وہ اتنا پوٹا بھر گیا کہ ان کی ریٹرن منہ سے پانی نکالتے ہیں باہر. تو جب بھائی یہ فائنلی دیکھ رہو ساری کنڈیلیاں لگا دیں اس نے، اس کے اندر دانہ پانی دونوں ڈال دیا. دیکھ رہو ماشاء اللہ سے سارے کے سارے اپنے اپنے دانہ پانی کھا رہے ہیں اور پی رہے ہیں. ویسے ان کا روزہ ہم لوگوں نے جلدی کھلوا دیا. ابھی ان کا دیکھ رہو اب ماشاء اللہ سے میرے بھائی نے پورا کا پورا سیٹ کر دیا ان کا. اب میں آپ کو دکھاتا ہوں 1 سیکنڈ. سب سے پہلے یہ فشر سے سٹارٹ کرتا ہوں. یہ فشر والے کو بھی ڈال دیا، یہ والے فشر کو جوڑے کو بھی ڈال دیا، اس والے کو بھی پانی دانے رکھ دیا، اس والے کو بھی رکھ دیا، اور یہاں پر بھی ان کو بھی رکھ دیا. پورے میں ان سب کو رکھ چکے ہیں. بھائی فائنلی ان کو ہم سب کو نا دانہ پانی دے دیا. ٹھیک ہے، میں نے اپنے کلر فوڈ چک کو صبح ہی دے دیا تھا. صحیح ہے. اس کے بعد پھر میں نے اپنے مرغی مرغا کو ان کو بھی دے دیا، اور یہ جو کاکٹیل اور اس کا ان سب کو بھی دے دیا. وہی مطلب فشر کو یار، فشر اور کاکٹیل جو بھی ہیں، فشر کو دے دیا میں نے دانہ.